ज़ाहिदा, तुम यहाँ पे अकेली क्या कर रही हो? मैं तुम्हें पूरे घर में ढूंढ रहा था। मैं ऑफिस से वापस आया तो मेरी बीवी कहीं पे भी मौजूद नहीं थी। और फिर सारा घर छानने के बाद जब मैं छत पे आया तो वो अकेली खड़ी किसी के घर में झांक रही थी। मुझे देख के फौरन से पीछे मुड़ी और कहने लगी कि नीचे मेरा दम घुट रहा था, बस इसीलिए ऊपर आ गई। कोई काम भी नहीं था। ये कहते हुए उसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे नीचे लाने लगी। तो मैं भी खामोशी के साथ उसके साथ नीचे आ गया। अब हम नीचे आ गए थे। मैं तो चेंज करने के लिए कमरे के अंदर चला गया, मगर वो खाना बनाने के लिए किचन में चली गई। वो कह रही थी कि खाना मैंने बना लिया है, बस आपका इंतज़ार कर रही थी। अब गरम कर देती हूँ और बस एक दो चीज़ों को तड़का भी लगाना है, यानी कि उसने आधा खाना बना लिया था और आधा अभी बनाना था। मैं मगरिब से थोड़ा सा पहले वापस आया था। आज मैं ज़रा जल्दी वापस आ गया था और फिर थोड़ी देर बाद वो खाना वगैरह लेके कमरे में आ गई। हम खाना कमरे में ही खाते थे क्योंकि किचन में बैठने की जगह नहीं थी। चेंज मैं कर चुका था। मैंने टीवी लगाया और फिर हम दोनों ने मिलकर खाना खाया। वो कुछ खोई खोई और खामोश सी लग रही थी। मेरे पूछने पे कहने लगी कि कुछ नहीं, बस सारा दिन घर पे अकेली बैठी रहती हूँ, इसलिए बोर हो जाती हूँ। जाहिदा, मैं क्या कर सकता हूँ? अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि मैं काम पे ना जाऊँ और सारा दिन तुम्हारे पास बैठा रहूँ। तुम टीवी वगैरह देखा करो, तुम्हारा दिन गुजर जाएगा। फिर घर के काम भी तो करने होते हैं। मैंने उसे उसकी मसरूफियात बताई तो वो मुस्कुराते हुए बोली कि काम तो इतने से होते हैं, मैं 2 मिनट लगाती हूँ, हो जाते हैं। आपको पता है कि टीवी देखना मुझे ज़्यादा पसंद नहीं, बस छोड़ें इस बात को। मैंने जो आपसे कहा था कि मुझे सीढ़ियों के नीचे एक छोटा सा कमरा बनवाना है। घर में फालतू चीज़ें बहुत ज़्यादा हो गई हैं जिन्हें रखने की जगह ही नहीं। मैं सोच रही हूँ कि सीढ़ियों के नीचे वाली जगह पे एक छोटा सा कमरा बन जाए और वहीं पे मैं फालतू चीज़ें रख दिया करूँ। मेरी बीवी ने दोबारा से वो बात की जो उससे 3 दिन पहले की थी, तो मैं खामोशी से बैठा रहा। इसके लिए कुछ पैसों की ज़रूरत थी। भले ही कमरा छोटा सा बनवाना था, लेकिन अभी इस माह मेरे पास इतना बजट नहीं था कि मैं घर के दूसरे मामलात से हट के एक नई चीज़ पे पैसे लगाऊं। जाहिदा, सोचेंगे इस बारे में। अभी मेरा इस बारे में बात करने का कोई मूड नहीं। मैंने कहा तो वो मुंह फुला के बैठ गई और कहने लगी कि आप तो इतना सा काम भी नहीं कर सकते। एक छोटा सा कमरा ही तो बनाना है। मैं कौन सा कह रही हूँ कि आप बिल्डिंग्स बना दें, मगर नहीं, आप तो मेरी कोई बात सुनते ही नहीं है। वो नाराज़ हो गई थी। मैं उसे मनाना चाहता था, लेकिन मैं जानता था कि वो इतनी जल्दी नहीं मानेगी। इसके लिए मुझे कमरा बनवाना ही पड़ेगा। मैंने उसके दोनों हाथों को अपने हाथों में लिया और उसकी आंखों में आंखें डाल के उससे कह दिया कि इस माह में ये नया काम नहीं कर सकता। इस माह वैसे भी बहुत ज़्यादा खर्चे हैं। एक दो शादियां भी हैं, तुम अगले माह तक सब्र करो। 15 तारीख हो चुकी थी और मेरे पास इतने ही पैसे थे जो इसी माह खर्च हो जाने थे। मैं उससे कह रहा था कि वो कुछ दिन इंतज़ार कर ले। वो खामोश तो हो गई, मगर अब भी उसके चेहरे पर नागवारी थी। और फिर वो बर्तन वगैरह समेट के किचन में चली गई। हम दोनों की शादी को 1 साल हो चुका था, मगर अभी अल्लाह ताला ने हमें औलाद की नेमत से नहीं नवाजा था। मैं सारा दिन ऑफिस में होता और वो घर पे अकेली होती। अब मुझे भी उसका एहसास होने लगा था। मैं 3 बहनों का इकलौता भाई था जो अब अपनी बीवी के साथ अपने माँ बाप के आबाई घर में रह रहा था। अब्बा अम्मा तो चले गए। मेरी बहनों ने ही मेरी शादी करवाई थी। मैं तीनों बहनों में सबसे छोटा था। वो कभी कभार मेरे घर आती थी, मगर ज़्यादातर नहीं आती थी। हर कोई अपनी ज़िंदगी में मगन था, मगर अब मेरा दिल चाह रहा था कि उन्हें कॉल करके बुला लूं और उनसे कहूं कि यहाँ पे 1-2 दिन रह जाएं ताकि जाहिदा का भी दिल लग जाए। मैंने जाहिदा को इस बारे में नहीं बताया था। मैंने सोचा कि उसे सरप्राइज़ दे दूंगा और फिर अगली सुबह मैंने ओपा को कॉल लगाई। तो वो कहने लगी कि तुम्हारे बहनोई की तबीयत ठीक नहीं, अभी तो मैं नहीं आ सकती। तो मैंने बाकी दोनों को कॉल ही ना लगाई। मेरा यही दिल था कि तीनों एक साथ आए। एक का मसला था तो बाकी अभी आ नहीं सकती थी, इसलिए अब हमें कुछ न कुछ वक्त इंतज़ार करना था। मैं नाश्ता वगैरह करके ऑफिस के लिए रवाना हो गया और जाहिदा फिर से घर पे अकेली हो गई। जब से उसने बोर होने वाली बात की थी तब से मुझे उसका ज़्यादा एहसास होने लगा था। लेकिन मैं क्या करता, ऑफिस तो हर हाल में आना ही था। इसलिए मेरी दुआ थी कि अल्लाह ताला हमें जल्द से जल्द साहिब औलाद कर दे, ताकि जाहिदा का दिल लग जाए और वो खुद को अकेला महसूस न करे। मैं ऑफिस आया तो फिर ऑफिस के कामों में मगन हो गया और जाहिदा की खबर भी न ली। हालांकि तकरीबन हर रोज़ मैं उसे ऑफिस से कॉल ज़रूर किया करता, मगर आज मैंने उसे कॉल ना की और जब 4 बजे मैं ऑफिस के काम से फारिग हुआ तो मुझे बड़ी खुशी हुई। मैं वक्त से बहुत पहले फारिग हो गया था। मैंने सोचा कि यहाँ पे बैठने से अच्छा है कि मैं घर चला जाता हूँ और फिर पूरे 15 मिनट के अंदर अपनी बाइक पे अपने घर के दरवाजे के बाहर खड़ा था। दरवाज़ा
खुला हुआ था। हालांकि मैंने जाहिदा को कितनी बार समझाया था कि दरवाज़ा बंद करके रखा करो, लेकिन कल भी दरवाज़ा खुला हुआ था और आज भी। मैं थोड़ा गुस्से में आ गया। मैं बाइक समेत अंदर पहुंच गया, मगर आज भी वो मुझे कल की तरह कहीं पे दिखाई नहीं दे रही थी। मैं उसे आवाज़ें लगा रहा था, मगर वो जवाब नहीं दे रही थी। मैंने सोचा आज भी वो छत पे ही होगी। मैंने लैपटॉप वाला बैग बरामदे में पड़ी चारपाई पे रखा और सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ छत पे पहुंच गया। वो छत पे ही खड़ी थी। वो एक तरफ देख रही थी। मेरी आवाज़ पे चौंक गई। अरे, आप कब आए? उसके लहजे से मुझे घबराहट महसूस हो रही थी, जैसे वो मुझे देख के घबरा गई हो। हालांकि वो यहाँ पे कुछ भी नहीं कर रही थी, बस ऐसे ही खड़ी थी। अब मुझे समझ आ गई कि वो तन्हाई दूर करने के लिए छत पे आ जाती है ताकि इधर उधर का नज़ारा कर सके। मैं आगे बढ़ा और उसका हाथ थाम के उसे चारपाई पे बिठा दिया। छत पे एक चारपाई और दो चार कुर्सियां पड़ी थीं। जाहिदा, तुम मुझसे नाराज़ हो? मैंने कहा तो वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। नहीं, मैं क्यों आपसे नाराज़ होंगी? तो फिर यहाँ पे यूं उदास क्यों खड़ी हो? क्या देख रही हो? मैंने कहा तो उसकी सिटी पिटी कुल हो गई। वो बिल्कुल खामोश हो गई। वो तो ऐसे खामोश हो गई कि जैसे उसकी चोरी पकड़ी गई हो। जाहिदा, बताओ ना, तुम छत पे क्यों आ जाती हो? आज से पहले मैं कभी भी ऑफिस से जल्दी नहीं आया था। एक कल और आज ही आया था, और इन दोनों दिनों में मैंने उसे छत पे पाया था। अब तो मुझे लग रहा था कि वो रोज़ ही छत पे आती होगी। मेरे बार बार इसरार करने पे वो बताने लगी कि नीचे बैठ बैठ के थक जाती हूँ, कुछ भी दिखाई नहीं देता, इसलिए ऊपर आ जाती हूँ। मोहल्लेदारों के बच्चे दिखाई देते हैं तो दिल थोड़ा बहल जाता है। उसे नज़रें नीची करके आराम से ये बात बताई। बच्चों के जिक्र पे मेरा भी दिल भर आया। हालांकि अभी हमारी शादी को ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था, लेकिन मेरा दिल चाहता था कि हमारे यहाँ भी बच्चा हो जाए। जाहिदा, तुमने कुकिंग का कोर्स किया हुआ है। मैं तो कहता हूँ कि तुम उसी हिसाब से कोई काम शुरू कर दो। इस तरह तुम मसरूफ़ भी रहोगी और तुम्हारी स्किल्स भी इस्तेमाल में आती रहेंगी। मेरी बात सुन के वो हंसने लगी और कहने लगी कि ये तो कब की बात है, बहुत पहले मैंने कुकिंग का कोर्स किया था। अब तो मुझे कुछ भी याद नहीं। बेकरी आइटम्स तो मैं बनाना जानती हूँ, लेकिन दूसरी चीज़ें मुझे भूल गई। उसकी बात सुन के मेरे चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। ठीक है, फिर आज मुझे अपने हाथ का अच्छा सा केक बना के खिलाओ, और वो भी चॉकलेट फ्लेवर में। मैं अभी सारा सामान ला के देता हूँ। वाकई में मेरा मीठा खाने का बहुत ज़्यादा दिल कर रहा था, और उसके मुंह से केक का लफ्ज़ सुन के तो मेरे इरादे और भी पुख्ता हो गए थे। अब हम दोनों नीचे आ चुके थे। मैंने बाइक उठाई और घर से बाहर निकल गया, और फिर 10 मिनट के अंदर सारा सामान लेके आ गया। कुछ सामान तो घर पे मौजूद था, मगर ज़्यादा चीज़ें नहीं थी। वो सारा सामान लेके किचन में चली गई और मैं बरामदे में बैठ गया। दिल नहीं चाह रहा था कि कपड़े चेंज करूं, और वैसे भी कल इतवार का दिन था। मैं बहुत ज़्यादा रिलैक्स महसूस कर रहा था। अभी थोड़ी देर बाद मैं भी किचन में पहुंच गया। अभी केक का बैटर तैयार करने में लगी हुई थी। जाहिदा, वैसे तुमने कुकिंग क्लासेस कब ली थी? मुझे सिर्फ ये पता था कि उसने कुकिंग क्लासेस ली हुई हैं, ये नहीं पता था कि उसने कब ली हैं। मेरे पूछने पे वो कहने लगी कि जब मेरा कॉलेज ख़त्म हुआ था तो उसके बाद मैंने कुकिंग क्लासेस ली थी। मैं आगे नहीं पढ़ना चाहती थी, मुझे कुकिंग का शौक़ था। मैं अपना रेस्टोरेंट खोलना चाहती थी, मगर फिर मेरी शादी हो गई और सारे ख्वाब अधूरे रह गए। उसे उदासी के साथ कहा था। मैंने आगे बढ़ के उसके कंधे पे हाथ रखा और उससे कहा कि तुम अब भी अपने ख्वाब पूरे कर सकती हो। मैंने कभी तुम पे कोई पाबंदी नहीं लगाई। तुम अब भी जो करना चाहो मैं तुम्हें उससे नहीं रोकूंगा। मैंने कह तो दिया है, मगर मैं सोच रहा था कि अगर उसने वाकई में कोई रेस्टोरेंट या छोटी मोटी दुकान खोल ली तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। मुझे अच्छा लगता था कि वो घर पे रह के मेरा इंतज़ार करे, मेरे लिए खाने बनाए और मेरे बारे में सोचे। इस तरह तो वो और चीज़ों में मशगूल हो जानी थी, लेकिन फिर भी मैंने उसका दिल रखने के लिए कह दिया था। मेरी बात सुन के वो कहने लगी कि नहीं, बस अब ऐसे ही ठीक हूँ। जितनी ज़िंदगी है ऐसे ही गुजर जाएगी। उसकी बातों में मुझे हर वक्त उदासी ही नज़र आती। ना जाने उसने कौन सा रोग लगा लिया था। हजार बार पूछने पे भी नहीं बताती थी। बस यही कह के टाल देती थी कि घर में बैठ बैठ के खामोश रहने की आदत हो गई है। 1 घंटे के अंदर हमारा केक तैयार हो गया। घर में ओवन ना होने के बावजूद भी उसने केक तैयार कर लिया था। उसे बड़े से पतीले में केक वाला बाउल रखा था और फिर ऊपर से पतीले को कवर कर दिया था। केक रेडी था। अब हम उस पर डिज़ाइनिंग कर रहे थे। डिज़ाइनिंग पूरी प्रोफेशनल की तरह तो नहीं थी, लेकिन फिर भी ठीक ठाक हो गई थी। खाना उसने पहले ही बना दिया था। अभी मगरिब की आज़ानें भी होने लगी। आज हमने जल्दी खाना खा लिया था, और इसके बाद केक खा के हम दोनों कमरे में बैठे टीवी देखने लगे। वो टीवी नहीं देख रही थी, बस ऐसे ही साथ बैठी थी। जाहिदा, तुम्हें एक बात भी बतानी थी।
परसों मेरे कुलीग के छोटे भाई की शादी है, वहाँ पे हम दोनों ने जाना है। तुम तैयार रहना और अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बता दो, मैं कल ले आऊँगा। मैंने कहा तो वो कहने लगी कि मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, कपड़े मेरे पास हैं और बाकी चीज़ें भी हैं। ठीक है, मैं चलूँगी आपके साथ। उसके चेहरे पे कोई एक्साइटमेंट शो नहीं की, हालांकि जैसे वो हर वक्त शिकायत करती रहती थी कि मैं घर पे अकेली रह के थक जाती हूँ, तो उसे खुश होना चाहिए था, लेकिन वो बिल्कुल भी खुश नहीं हुई थी। अब फिर अगला दिन भी आ गया। आज इतवार का दिन था। मैं सारा दिन घर पे रहा और वो 1 मिनट के लिए भी छत पे नहीं गई, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि वो मुझसे कुछ छुपा रही है या फिर कुछ कहना चाह रही है। मैंने उससे पूछा नहीं था, मैं जानता था कि अगर मैंने उससे पूछा तो वो यही कहेगी कि सीढ़ियों के नीचे कमरा बनवा दे, और अभी मेरी इस्तात नहीं थी। इतवार का दिन बड़ा ही बोर गुजरा। घर पे बैठ के मुझे इस चीज़ का एहसास हुआ कि सारा दिन घर पे बैठना कितना ज़्यादा मुश्किल है। मैं तो अकेला भी नहीं था, वो मेरे साथ थी, और मैं इतना ज़्यादा बोर हुआ तो मैं सोच रहा था कि मेरी गैर मौजूदगी में वो कितना ज़्यादा अकेला महसूस करती होगी। इतवार की रात हमने प्लान बनाया कि हम बाहर खाना खाने जाते हैं, लेकिन फिर आखिरी वक्त में उसने प्लान कैंसिल कर दिया। कहने लगी कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बस आप बाहर से कुछ घर पे ले आए। तो मैं बाइक निकाल के बाहर आ गया और फिर बिरयानी के 2 बॉक्सेस लेके घर पहुंच गया। हमारी इतनी इस्तात तो नहीं थी कि हम महंगे रेस्टोरेंट जाके खाना खाते, हम तो वैसे किसी ढाबे पे चले जाते थे, और अब मैं वहीं से बिरयानी के 2 बॉक्स ले आया था। उसे थोड़ी सी बिरयानी खाई थी, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी, क्योंकि दोपहर में भी मैंने कुछ नहीं खाया था। हमारा रात बाहर जाने का प्लान था, और अब भी इतनी देर हो गई थी, इसलिए मैंने अपना बॉक्स ख़त्म करके उसके बॉक्स से भी थोड़ी सी बिरयानी निकाल ली थी। अब फिर ये रात यूं ही गुजर गई। अगली सुबह सवेरे मैं उससे कह के ऑफिस आ गया कि दोपहर को तैयार रहना, क्योंकि शादी दोपहर में ही थी, रात का फंक्शन नहीं था। मैंने सोचा था कि आज ऑफिस से जल्दी छुट्टी ले आऊँगा। अभी जब मैं 2 बजे घर पहुँचा तो वो कामों में लगी हुई थी। जाहिदा, ये क्या, तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? मैंने कहा तो वो कहने लगी कि आप भी तो अब आ रहे हैं, आप भी तो तैयार नहीं हुए। जब तक आप तैयार होंगे मैं भी तैयार हो जाऊंगी। उसकी बात सुन के मुझे थोड़ा सा गुस्सा आ गया। मैं देर नहीं करना चाहता था। जाहिदा, तुम जानती हो कि जितना टाइम तुम लगाती हो उतना टाइम मुझे नहीं लगेगा। बस अब छोड़ो इन कामों को और जल्दी जल्दी तैयार हो जाओ। हमें 3 बजे से पहले पहले वहां पर पहुंचना है। मैं 2 बजे घर पहुंचा था और मेरा इरादा था कि हम 3 बजे घर से निकल जाएं, लेकिन मैंने उसे पहले का इसलिए कहा ताकि वो जल्दी काम करे। अब हम दोनों तैयारी में लगे हुए थे। अब फिर पूरे 3 बज के 10 मिनट में हम बाइक पर घर से बाहर निकल गए। वो बड़ी ही अच्छी लग रही थी, मगर मुझे तारीफ करने का मौका ही ना मिला। इतनी ज़्यादा देर हो रही थी। मैंने सोचा कि वापस आके उसकी तारीफ कर दूंगा, या फिर वही शादी पर ही मौका देख के उसकी खूबसूरती को सराह दूंगा। वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, मगर ये अलग बात थी कि हर वक्त कोई खोई खोई सी रहती थी। मुझे उसमें अजीब सी पुरअसरारियत नजर आती। 15 मिनट के अंदर ही हम हॉल पहुंच गए। मेरे दोस्त ने अपने भाई के वलीमे का फंक्शन हॉल में रखा था। हॉल बड़ा खूबसूरत था और लग भी महंगा रहा था। हम दोनों एक टेबल पे बैठे थे, वहां पे कोई और भी नहीं था। लोग अभी आ रहे थे, अभी बहुत कम लोग आए हुए थे। वो मुझसे कह रही थी कि देखा, हम कितनी जल्दी आ गए। तो मैंने उसे कहा कि मैं भी तो यही चाहता हूँ कि हम जल्दी ही आ जाएं। हम दोनों हंसते जा रहे थे और इर्द गिर्द दूसरे लोग भी बैठे थे। हर कोई अपनी अपनी बातों में मसरूफ था। हर कोई अपनी बीवियों के साथ बैठा था, मगर किसी किसी के साथ बच्चे भी थे। हमारे साथ कोई बच्चा नहीं था। फिर जब मेरा एक कोलीग अपनी बीवी के साथ आया, जिसकी बीवी ने अपनी गोद में एक 1.5 साल के बच्चे को उठाया हुआ था, तो उसे देख के मेरा भी जी चाहा कि काश हमारे साथ भी हमारा बच्चा होता तो कितना अच्छा होता। लेकिन ये सिर्फ एक ख्वाहिश ही थी, जो इतनी जल्दी तो पूरी नहीं हो सकती थी। इसके लिए हमें अभी इंतज़ार करना था, क्योंकि अभी इस चीज़ का कोई पता ही नहीं था। वलीमे का फंक्शन शुरू हो गया था। अब हॉल मेहमानों से खचाखच भर चुका था। मेरे सब कोलीग्स और उनकी बीवियां आपस में मिलजुल रहे थे, मगर हम एक साइड पे बैठे थे। मैंने जाहिदा से कहा भी था कि हम भी सबके पास चलते हैं, मैं तुम्हें सबसे मिलवाता हूँ, तुम उनकी बीवियों से मिल लेना। लेकिन वो कह रही थी कि मुझे किसी से नहीं मिलना, बस आप जल्दी से खाना खाएं, हम घर चलते हैं। वो अजीब सा बिहेव कर रही थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे उसे यहाँ पे कुछ अच्छा ना लग रहा हो। हालांकि पहले उसने ऐसा कुछ भी नहीं जाहिर किया था। पहले वो खुश ही बैठी थी, लेकिन अब ना जाने उसे क्या होता जा रहा था। हम दोनों ने जल्दी जल्दी खाना खाया और लोगों के जाने से पहले ही हम दोनों बाहर निकल आए। अबे बाइक पर घर पहुंच गए। जाहिदा, क्या हुआ था तुम्हें? मेरे सब दोस्त क्या कहेंगे कि मैं इतनी जल्दी क्यों चला गया हूँ? आखिर तुम्हें वहां मसला क्या हो गया था कि तुमने इतनी जल्दी घर भागने वाली की?
میری بات پہ وہ کہنے لگی کہ مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا، ہم اتنی دیر بیٹھ چکے تھے، کھانا بھی کھل چکا تھا، تو بس کھانا کھا کے گھر ہی آنا تھا، وہاں پہ بیٹھ کے کیا کرنا تھا؟ اس نے عام سا جواب دیا جو مجھے ہضم نہیں ہوا، مگر مجھے ہضم کرنا ہی پڑا۔ چینج وغیرہ کر کے وہ باہر چلی گئی، شاید کوئی کام وغیرہ کرنے، اور میں کمرے میں بیٹھا موبائل استعمال کرنے لگا۔ اب یہ دن بھی گزر گیا، دن پہ دن گزرتے جا رہے تھے، وقت پر لگا کے اڑتا جا رہا تھا، اور آخر کار مہینے کا اینڈ بھی ہو گیا۔ جس دن مجھے میری تنخواہ ملی تو وہ کہنے لگی کہ اب تو سیڑھیوں کے نیچے کمرہ بنوا دیں، تو میں نے سر پکڑ لیا۔ زاہدہ، تم کیوں اس کے پیچھے پڑ گئی ہو؟ آخر تمہیں کیا ضرورت ہے کاٹ کباڑ؟ جہاں پہ پڑا ہے پڑا رہنے دو، خواہ مخواہ میں کیوں یہاں پہ پیسے خرچ کرواتی ہو؟ میں آفس سے واپس آیا تو آتے ساتھ ہی اس نے کمرے کا مطالبہ شروع کر دیا۔ میں جو پہلے ہی تھکا ہارا آیا تھا، اس کی یہ بات سن کے مجھے غصہ آ گیا۔ میری بات سن کے وہ صوفے سے اٹھی اور کہنے لگی کہ میں نے آپ سے کہا تو تھا کہ کاٹ کباڑ بہت زیادہ ہو گیا ہے، اس کے لیے میں نے اسٹور روم بنوانا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میں نے وہاں پہ رہنا ہے؟ وہ بھی میری طرح غصے میں بات کر رہی تھی۔ وہ ایسی ہی تھی، جب بھی میں اس سے غصے میں بات کرتا تو اسے بھی غصہ آ جاتا، یا پھر وہ منہ پھلا کے بیٹھ جاتی۔ جذباتی سی لڑکی تھی وہ، جو اب بھی جذبات میں آ گئی تھی، اور پھر چیختے چلاتے وہ وہاں سے چلی گئی۔ میں نے بھی اسے روکا نہیں تھا۔ میں کمرے میں بیٹھا رہ گیا، میں صوفے پہ بیٹھا تھا، میں نے ایک ہاتھ سے اپنا سر پکڑ رکھا تھا۔ نہ جانے زاہدہ کے ساتھ کیا مسئلہ ہے، کیوں اسے کمرہ بنوانا ہے؟ مجھے تو کوئی خاص کاٹ کباڑ نظر نہیں آتا تھا، اگر تھا بھی صحیح تو بس کہیں نہ کہیں پڑا تھا۔ ہم بلا وجہ اس پہ اتنا زیادہ خرچہ کیوں کرتے؟ میں یہی سوچ رہا تھا، مگر میں اسے نہیں سمجھا سکتا تھا۔ وہ چلی گئی اور وہ بھی ناراض ہو کر، اور پھر وہ رات کا کھانا لے کے بھی نہ آئی، تو مجھے باہر نکلنا پڑا۔ وہ برآمدے میں ٹھنڈ میں گھٹنوں میں سر دیے اپنے ارد گرد شال لپیٹے چارپائی پہ بیٹھی تھی۔ مجھے دیکھ کے جلدی جلدی آنکھوں میں آئی ہوئی نمی صاف کرنے لگی۔ زاہدہ، یہ کیا؟ تم ٹھنڈ میں یہاں پہ کیوں بیٹھی ہو؟ میں نے تو سمجھا کہ تم کچن میں کام کرنے چلی گئی ہو۔ میں نے کہا تو وہ کہنے لگی کہ آپ کو کیا چاہیے؟ میں جہاں پہ بیٹھوں آپ اپنی منمانی کریں، آپ کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ میں نے کھانا تیار کر دیا ہے، جا کے خود ہی کچن سے لے لیں، اس نے نہ روٹھے انداز میں کہا۔ وہ روٹھ کے بھی بڑی اچھی لگ رہی تھی۔ زیادہ پلیز بچوں والی حرکتیں مت کرو، اٹھو اور چل کے کھانا کھاتے ہیں، میں نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، تو اس نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ جھٹک دیا۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، اور نہ ہی مجھے کھانا کھانا ہے۔ اگر آپ کو کھانا کھانا ہے تو آپ کچن میں چلے جائیں، مجھے میرے حال پہ چھوڑ دیں۔ وہ بہت زیادہ ناراض ہو گئی تھی۔ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ اتنی چھوٹی سی بات پہ وہ اتنا زیادہ اوور ریئیکٹ کیوں کر رہی ہے۔ زائدہ، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ میں نے اتنی بڑی بات بھی نہیں کی جتنا تم ناراض ہو گئی ہو، اتنی سی بات پہ کیوں اوور ریئیکٹ کر رہی ہو؟ میں نے کہا تو وہ کہنے لگی، اتنی سی بات؟ میں آپ کو پچھلے 1 مہینے سے کہہ رہی ہوں کہ مجھے سیڑھیوں کے نیچے والی جگہ پہ کمرہ بنوا دے، مگر نہیں، آپ کو تو میرا کوئی خیال ہی نہیں، آپ نے تو ہمیشہ اپنی منمانی کرنی ہے۔ تو اب کیوں آ گئے ہیں میرے پاس؟ میری فکر چھوڑیں اور جا کے کھانا کھائیں، مجھے یہاں کوئی سردی نہیں لگ رہی۔ اس کے ہاتھ برف ہو رہے تھے، شال بھی لپیٹی ہوئی تھی، مگر پھر بھی مجھے لگ رہا تھا کہ اسے بہت زیادہ سردی محسوس ہو رہی ہے۔ میں بھی اس کے پاس بیٹھ گیا۔ چلو پھر ٹھیک ہے، اگر تم اندر نہیں چلو گی تو میں بھی یہیں پہ بیٹھا ہوں، دیکھتے ہیں کہ کس کی ہمت جواب دیتی ہے۔ میں بھی اس کے ساتھ چارپائی پہ بیٹھ گیا۔ میرے جسم پہ صرف شلوار قمیض تھی، میں نے کوئی شال نہیں اوڑھی تھی۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ مجھے باہر بیٹھنا پڑے گا۔ 5 منٹ کے اندر ہی مجھے سردی محسوس ہونے لگی۔ بھلے ہی ہم برآمدے میں بیٹھے تھے، مگر پھر بھی بہت زیادہ سردی تھی۔ وہ چپ چاپ بیٹھی تھی، اس کے ہونٹ مجھے سردی سے کپ کپاتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے، مگر پھر بھی نہ جانے وہ کیوں خود کو اتنی تکلیف دینے پہ تلی ہوئی تھی۔ اور آخر کار پورے 10 منٹ بعد جب میری ہمت نے جواب دیا تو میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے زبردستی چارپائی سے کھڑا کر کے کچن میں لے آیا۔ وہ ہاتھ باندھے سلیب کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑی ہو گئی تھی۔ وہ اب بھی کچھ نہیں کر رہی تھی، وہ اندر تو آ گئی تھی مگر ہاتھ نہیں ہلا رہی تھی۔ میں نے خود ہی کھانا گرم کیا، پھر ٹرے پہ سجا کے ٹرے کو اٹھا کر کمرے کی طرف جانے لگا۔ میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ پیچھے نہیں آ رہی تھی۔ زاہدہ، آ جاؤ، کھانا کھاتے ہیں، آخر کب تک تم یہاں پہ کھڑی رہو گی؟ میری بات سن کے وہ کہنے لگی کہ آپ جائیں، مجھے نہیں کھانا۔ اس کے منہ سے یہ بات سن کے میں نے ٹرے واپس سلیب پہ رکھی اور اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے کچن سے باہر لانے لگا۔ وہ چپ چاپ پیچھے آ رہی تھی۔ پہلے وہ انکار کرتی تھی، مگر جب میں اسے زبردستی لاتا وہ چپ چاپ چلی آتی تھی۔ میں نے اسے کمرے میں بٹھایا اور دوبارہ سے کچن میں جا کے ٹرے اٹھا لایا۔ اب ہم دونوں صوفے پہ بیٹھے تھے اور سامنے میز پہ کھانے کی ٹرے رکھی تھی۔ میں نے ایک نوالا بنایا اور اس کے منہ میں ڈال دیا، جسے وہ زبردستی چبا رہی تھی۔
مجھے بھی کھلا دو، میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میری بیوی اپنے حسین ہاتھوں سے مجھے کھانا کھلائے۔ میں نے چہرے پہ مسکراہٹ سجا کے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا تو اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ آپ بھی نا کوئی کسر نہیں چھوڑتے، میں آپ سے ناراض ہوں اور آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ اس کے چہرے پہ آئی مسکراہٹ دیکھ کے میرے چہرے پر آئی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی تھی۔ اب کھلاؤ کھانا، تم اب ہنس چکی ہو اور تمہیں پتا ہے کہ ہنسی تو پھنسی۔ میں اس پہ اتنا پرانا ڈائلاگ استعمال کر رہا تھا۔ میری بات سن کے وہ ہنس دی گئی اور پھر ایک نوالا بنا کے میرے منہ میں ڈال دیا۔ یار آج تو تم نے سالن بڑے مزے کا بنایا ہے۔ اس نے آلو گوبھی کا سالن بنایا تھا جو مجھے بڑا ہی اچھا لگ رہا تھا۔ تعریف سن کے اس نے کچھ نہیں کہا تھا، بس چپ چاپ کھاتی گئی اور پھر کھانا ختم کرنے کے بعد کہنے لگی کہ میں ایک ہی شرط پہ آپ سے راضی ہوں گی، بس وہاں پہ کمرہ بنوا دے۔ تو میں نے بھی اس کے سامنے ہاتھ جوڑ لیے۔ اچھا میری ماں، مجھے تھوڑا سا وقت دو، میں مستری سے بات کرتا ہوں اور سامان بھی منگواتا ہوں اور کرتا ہوں اس کمرے کی تعمیر شروع، مگر خدا کا واسطہ اب دوبارہ ناراض مت ہونا، تمہاری ناراضگی بڑی مہنگی پڑتی ہے۔ ایک تو تم نے اتنی دیر سردی میں باہر بٹھائے رکھا، ابھی کھانا بھی مجھے گرم کرنا پڑا۔ میں نے کہا تو وہ ہنستے ہوئے بولی کہ یہ آپ کو پہلے سوچنا چاہیے تھا، میں نے تو نہیں کہا تھا کہ آپ میری بات نہ مانیں۔ ماحول لائٹ سا ہو گیا، وہ ہنستی مسکراتی رہی تھی اور پھر برتن وغیرہ رکھ کے وہ واپس آ گئی۔ میں نے بھی سوچ لیا کہ اب مجھے یہ کام کروانا ہی پڑے گا، وہ تو کسی طور پہ مان نہیں رہی تھی، تو مجھے ہی اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹنا پڑا۔ میں سوچ رہا تھا کہ کل آفس سے واپسی پر ٹھیکیدار کے پاس جاؤں گا اور اس سے کہوں گا کہ میں نے چھوٹا سا کمرہ بنوانا ہے۔ میں جانتا تھا کہ کمرہ چھوٹا ہے مگر خرچہ اچھا خاصا ہو جانا تھا، ایسے کاموں کا پتہ نہیں چلتا، اور میں اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ کچھ بنوا رہا تھا۔ یہ گھر تو اماں ابا کا تھا اور اس وقت ہم چھوٹے تھے جب انہوں نے یہ گھر بنوایا تھا۔ مجھے کچھ پتہ نہیں کہ کس چیز میں کتنا خرچہ آتا ہے، اور اب میں ایک نئی تعمیر کرنے لگا تھا۔ لیکن پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ پہلے بہنوں کو بلا لیتا ہوں کہ وہ آ کے رہ جائیں، پھر تو مستری نے آ جانا تھا اور ہر طرف پردہ ہی پردہ ہو جانا تھا۔ اس بار میں نے زاہدہ سے بھی مشورہ کر لیا تو وہ کہنے لگی کہ جی جی آپ ضرور بلائیں، میرا بھی دل چاہ رہا ہے میں ان سے ملوں، کب سے ہی ہماری ملاقات نہیں۔ اس کی بات سن کے میں نے اپنی بڑی بہن کو کال ملا دی۔ میں ہمیشہ پہلے اسے ایک کال ملاتا تھا، مجھے لگتا تھا کہ وہ امی کی جگہ پہ ہے۔ میں نے کال ملائی تو وہ کہنے لگی کہ ہم بہنیں بھی آپس میں ڈیسائیڈ کر رہی تھیں، اس دن آپ نے مجھ سے کہا تھا تو میں نے دونوں سے بات کر لی تھی، انشاءاللہ ہم کل دوپہر میں آپ کے گھر آ جائیں گے۔ اس کے منہ سے یہ باتیں سن کے مجھے بڑا ہی اچھا لگا اور پھر تھوڑی دیر بات چیت کرنے کے بعد ہم نے کال ختم کر دی۔ رات گہری ہو چکی تھی، اب ہمیں نیند بھی آ رہی تھی، اور پھر صبح سویرے میں تیار ہو کے آفس کے لیے نکل گیا۔ میں تھوڑا جلدی گھر سے نکل آیا تھا، میں نے سوچا تھا کہ سامان خرید کے پہلے زاہدہ کو دیتا ہوا جاؤں گا۔ میں نے محلے کی دکان سے سامان خریدا اور واپس زاہدہ کو دے کے دوبارہ آفس کے لیے روانہ ہو گیا، کیونکہ میں نے سوچا تھا کہ مجھے تو آنے میں دیر ہو جائے گی تو پیچھے وہ کیا کرے گی، ان لوگوں نے دوپہر میں آ جانا تھا، مہمانوں کو سارا انتظام زاہدہ نہیں دیکھنا تھا۔ اور پھر جب میں شام کو آفس سے واپس آیا تو وہ تینوں آئی ہوئی تھیں، اور وہ بھی اپنے بچوں سمیت۔ اپنے بھانجوں اور بھانجیوں کو دیکھ کر میرا دل باغ باغ ہو گیا۔ بہنوں کو بھی میں اتنے دنوں بعد دیکھ رہا تھا۔ ہم سب نے مل کے رات کا کھانا کھایا جو زاہدہ اور میری بہنوں نے مل کے بنایا تھا۔ کھانا بڑا ہی مزیدار تھا، میرا دل چاہ رہا تھا کہ انگلیاں چاٹتا رہ جاؤں۔ میں نے ان لوگوں سے کہا کہ تم نے 3-4 دن تو ضرور رہنا ہے، مگر وہ کہنے لگی کہ ہم تو 1-2 دن رہنے کے لیے آئے ہیں، تو پھر میں نے بھی ان پہ زیادہ زبردستی نہیں کی۔ ہر کسی کا اپنا گھر تھا، ہر کسی کی اپنی ذمہ داریاں تھیں، وہ اپنے گھروں کو چھوڑ کے آئی تھی، تو میں نے بھی انہیں زیادہ فورس نہ کیا۔ اور پھر اگلی صبح میں نے مینیجر کو کال کر کے آفس سے چھٹی لے لی۔ میں نے سوچا کہ بہنیں 1-2 دن کے لیے آئی ہیں، میں ہر روز آفس چلا جاؤں گا تو ان کے ساتھ وقت کیسے گزاروں گا۔ ناشتہ وغیرہ کرنے کے بعد ہم سب چھت پہ پہنچ گئے۔ صحن میں دھوپ نہیں لگتی تھی مگر چھت پہ اچھی خاصی دھوپ لگتی تھی۔ چھت پر قالین بچھا کے ہم اس پہ بیٹھ کے لوڈو کھیلنے لگے۔ زائدہ نہیں کھیل رہی تھی، وہ ایک طرف بیٹھی ہوئی تھی، اس نے میری چھوٹی بہن کی سب سے چھوٹی بیٹی کو اٹھا رکھا تھا، اس سے کھیل رہی تھی اور باتیں کر رہی تھی، مگر ہم چاروں بہن بھائی لوڈو کھیلنے میں لگے ہوئے تھے۔ زاہدہ تم بھی کھیلو، جب آپا نے کہا تو وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں مجھے نہیں کھیلنا، آپ لوگ کھیلیں۔ پھر تھوڑی دیر بعد وہ بچی کو وہیں چھوڑ کے نیچے چلی گئی۔ میں نے سوچا شاید وہ کھانے کی تیاری کرنے کے لیے گئی ہوگی، مگر جب میں نیچے آیا تو وہ ایسے ہی برآمدے میں بیٹھی تھی۔ زاہدہ یہ کیا تم یہاں بیٹھی ہو؟ میں تو سمجھا کہ شاید تم کوئی کام کرنے کے لیے آئی ہو۔ میں نے کہا تو وہ کہنے لگی نہیں مجھے اوپر اچھا نہیں لگ رہا تھا اس لیے نیچے آ گئی۔ اس کے منہ سے یہ بات سن کے مجھے حیرت ہوئی، پہلے وہ ہر وقت مجھے اوپر ہی ملتی اور اب جب ہم سب اوپر بیٹھے تھے تو اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔
زائدہ میری بہنیں کیا سوچیں گی کہ ہم دونوں نیچے آ گئے ہیں؟ تم بس اوپر چلو اور ہمارے ساتھ چل کے لوڈو کھیلو تو تمہارا دل بہل جائے گا۔ وہ ہر وقت شکایت کرتی تھی کہ وہ اکیلی رہ کے تھک چکی ہے، اور اب جب کہ لوگ اس کے پاس تھے تو وہ خود ان سے بھاگ رہی تھی۔ میری بات سن کے وہ کہنے لگی، نہیں میرا دل نہیں چاہ رہا آپ جائیں، میں یہیں پہ ٹھیک ہوں۔ زاہدہ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ اب میں نے کہہ تو دیا ہے کہ میں کمرہ بنوا دوں گا، اور میں 1-2 دن میں مستری سے بات بھی کر لوں گا۔ اب تو اپنا موڈ ٹھیک کر لو۔ میں نے سوچا کہ شاید اسی وجہ سے اس کا موڈ خراب ہے، اس لیے میں نے اسے یہ بات کہہ دی۔ میں نے یہ کب کہا؟ میں نے تو کمرے کی بات بھی نہیں کی، میں تو بس ویسے ہی کہہ رہا ہوں کہ میرا دل نہیں ہے، اسے جواب دیا تھا، مگر میں نے آگے سے کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ اسی وقت آپا سیڑھیوں سے نیچے اترتی ہوئی دکھائی دی۔ تم لوگ کہاں پہ کمرہ بنوا رہے ہو؟ آپا نے کمرے والی بات سن لی تھی۔ زاہدہ تو خاموش رہی، مگر میں نے آپا سے کہہ دیا کہ ہم سیڑھیوں کے نیچے والی جگہ پہ کمرہ بنوا رہے ہیں۔ تو وہ کہنے لگی، کیا ضرورت ہے؟ تم لوگوں کے پاس 3 کمرے ہیں، برآمدہ، کچن، صحن، ہر چیز تو ہے، سیڑھیوں کے نیچے کمرہ بنوانے کی مجھے تو ضرورت محسوس ہی نہیں ہو رہی۔ آپا نے کہا تو زاہدہ چارپائی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپا یہ میرا گھر ہے اور مجھے سیڑھیوں کے نیچے کمرہ بنوانے کی اشد ضرورت ہے۔ اسے آپا کے ساتھ تلخ کلامی کی جو مجھے اچھا نہ لگا۔ میں اسے ڈانٹنے لگا، مگر آپا نے مجھے روک دیا اور سمجھایا کہ بیوی کے ساتھ اونچی آواز سے بات نہیں کرتے، بالکل امی کی طرح بات کر رہی تھی۔ زاہدہ تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، یہ تمہارا گھر ہے اور تمہارا حق بنتا ہے کہ تم اپنی مرضی سے ہر چیز کو سیٹ کرو۔ میں تو بس ویسے ہی ایک بات کہہ رہی تھی۔ اچھا چھوڑو اس بات کو اور بتاؤ کوئی کام ہے تو میں کروا دیتی ہوں۔ آپا کے مسکراتے چہرے سے میٹھی باتیں سن کے زاہدہ کے چہرے کی ناگواری بھی ختم ہونے لگی، اور پھر وہ دونوں کچن کے اندر چلی گئیں۔ تو میں نے سکھ کا سانس لیا، اور پھر میں اوپر پہنچ گیا، اور پھر وقت یوں ہی گزرتا گیا۔ پورے 3 دن بعد وہ ہمارے گھر سے چلی گئی تھی، اور آج آفس سے واپسی پہ میں نے ٹھیکیدار سے بات بھی کر لی تھی۔ اسے کہہ دیا تھا کہ کل صبح سویرے ہی ہمارے گھر میں مستری اور مزدور آ جائیں گے، اور سامان بھی انہوں نے صبح ہی بھیجوانا تھا۔ اور پھر صبح جب سب لوگ آ گئے، آفس جانے سے پہلے میں ان لوگوں کو کام سمجھا کے گیا اور کہہ دیا کہ میں گھر پہ نہیں ہوں، جو بھی کرنا ہے تم لوگوں نے خود ہی کرنا ہے۔ اور پھر جب میں آفس سے شام کو گھر واپس آیا تو انہوں نے اچھا خاصا کام کر دیا تھا۔ وہ ابھی تک وہیں پہ رکے ہوئے تھے، انہیں زیادہ دیر ہو گئی تھی۔ میرے آنے کے 5-6 منٹ بعد وہ اپنا سامان سمیٹ کے چلے گئے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ 1 ہفتے کے اندر یہ چھوٹا سا کمرہ تیار ہو جائے گا۔ زاہدہ بہت خوش تھی اور اس کی وجہ سے میں بھی خوش تھا، اور پھر 1 ہفتہ گزرنے کا پتہ ہی نہ لگا۔ وہ کمرہ بن چکا تھا اور اب اس پہ پلستر کیا جا رہا تھا۔ پھر 2 دن میں پلستر اور وائٹ سیمنٹ بھی ہو گیا، جس سے کمرے پر ایک صفائی کا ٹچ آ گیا۔ آج مزدور ہر چیز کو فائنل کر کے چلے گئے۔ زاہدہ اب تو تم خوش ہونا، اب تو میں نے تمہاری بات پوری کر دی، اب جو تمہارا دل چاہتا ہے وہ یہاں پہ رکھو اور دوبارہ مجھ سے ناراض نہ ہونا۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کے کہا تو وہ نظریں نیچی کر گئی۔ زاہدہ کیا ہوا؟ کیا تم خوش نہیں ہو؟ میں نے کہا تو وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں، میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میری بات مان کر یہاں پہ کمرہ بنوا دیا۔ اب میں سارا کاٹ کباڑ یہیں پہ رکھوں گی۔ ابھی یہ دن گزر گیا اور اگلا دن بھی آ گیا۔ میں تو ہمیشہ کی طرح صبح سویرے آفس چلا گیا۔ ابھی جب شام کو واپس آیا تو وہ کمرے سے باہر نکل رہی تھی اور تالا بھی لگا رہی تھی۔ وہ دیکھ کے میں حیران رہ گیا کہ وہ تالا کیوں لگا رہی ہے، لیکن پھر میں نے سوچا کہ شاید اسے یہ ڈر ہو کہ جب ہم اندر چلے جائیں گے تو باہر کوئی چور وغیرہ آ کے اس کمرے کو کھول کے سامان نہ اٹھا لے۔ میں خاموش ہو گیا، میں نے اس سے کچھ نہ کہا، لیکن جب یہ روز کا معمول بننے لگا تو مجھے الجھن ہونے لگی۔ میں نے تو ایک مرتبہ اس کمرے کو دیکھا بھی نہیں تھا کہ آخر اس نے وہاں پہ کیا رکھا ہوا ہے۔ میں نے بس سوچا کہ اس نے کوئی کاٹ کباڑ رکھا ہوگا، اسٹور روم تھا تو اسٹور روم کے طور پہ استعمال ہونا تھا، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ وہ وہاں پہ کیا کر رہی ہے۔ میں جب بھی واپس آتا تو وہ اس کمرے کو تالا لگا کے باہر نکل رہی ہوتی۔ اسے میرے آنے کا پتہ چل جاتا تھا یا پھر دروازہ کھلنے کی آواز پر وہ فوراً سے باہر نکل آتی تھی۔ میں نے اس کمرے کے اندر جانے کی کوشش نہیں کی اور نہ ہی کبھی اس نے مجھ سے کہا کہ آ کے دیکھو اس کے اندر میں نے کیا رکھا ہوا ہے، لیکن اب مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے وہ سب دیکھنا ہی پڑے گا۔ آخر میں کب تک انتظار کر سکتا تھا؟ آخر وہ ہر روز اس کمرے میں کیا کرتی تھی اور پھر میرے آنے میں باہر کیوں نکل آتی تھی؟ ہزاروں سوال میرے ذہن میں کھلبلی مچا رہے تھے، جن کا جواب مجھے کہیں سے بھی نہیں مل رہا تھا۔
सबसे बड़ी बात कि रात को मुझे उस कमरे से आवाज़ें भी सुनाई देती थीं, और एक दो मरतबा मैंने महसूस किया कि जैसे वो आधी रात को कमरे में आई हो, यानी कि मेरे जागने से पहले ही वो बाहर से होके अंदर आ गई। ये मामला एक पहेली बन चुका था जिसे मुझे हल करना था, और समझ नहीं आ रही थी कि कैसे हल करूं। मैंने सोच लिया कि इस मामले की तह तक जा के रहूंगा। वो सुबह को नाश्ता बनाने के लिए किचन में चली गई, तो मैं भी ऑफिस जाने के लिए तैयार हो गया। मेरा ये प्लान था कि मैंने ऑफिस जाने के लिए तैयार होना है, नाश्ता भी करना है। वो मुझे नाश्ता दे के दोबारा से किचन में चली गई। मैंने नाश्ता किया और उससे नज़रें बचा के छत पे पहुंच गया। मैंने सोचा था कि वो तो यही समझेगी कि मैं ऑफिस चला गया हूँ, तो फिर मैं देखूंगा कि वो उस कमरे में जाके क्या करती है, और आखिर उसने उस कमरे में क्या रखा हुआ है जिसने आज तक मुझे नहीं दिखाया। मैं छत से बार बार नीचे देखता रहा। वो सहन में काम कर रही थी। पहले उसने सहन की सफाई वगैरह की, अभी मशीन लगा ली। वो कपड़े धो रही थी और मुझे अजीब लग रहा था कि मैंने यहाँ पे बैठ के कोई गलती तो नहीं की। वो तो उस कमरे में जा ही नहीं रही थी, और फिर दोपहर 1:30 बजे वो सारे काम ख़त्म करके बेडरूम में गई, और जब वापस आई तो उसके हाथ में एक चाबी थी। और फिर वो उसी स्टोर रूम का ताला खोलने लगी, और फिर ताला खोल के जब अंदर चली गई तो मैं भी जल्दी जल्दी सीढ़ियों से नीचे उतर आया। मैंने सारा नज़ारा छत पे खड़े हुए देख लिया था, और अब मैं नीचे उतर आया। वो कमरे के अंदर चली गई और मैं भी अब उसके पीछे पीछे जाने लगा। मैंने कमरे का दरवाज़ा खोला और जैसे ही अंदर गया तो वो मुझे देख के डर गई। वो अपने हाथ में कुछ छुपाने लगी। उसे पीठ पीछे कुछ छुपाया हुआ था। कमरे में कोई काठ कबाड़ नहीं था, कोई ऐसा सामान दिखाई दे रहा था जो मुझे देखना नहीं चाहिए था। उस सामान को देख के लग रहा था कि जैसे यहाँ पे कोई जादू टूना किया जाता है। मैं आगे बढ़ा और मैंने उसके मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ मारा, क्योंकि मैं इतना भी बच्चा नहीं था जो सब समझ न पाता। जायदा, ये क्या तमाशा लगा रखा है तुमने? ये सब क्या कर रही हो तुम? मैंने कहा तो वो रोने लगी और कहा कि मैं बिल्कुल ठीक कर रही हूँ। मैं उन लोगों को सबक सिखाऊंगी जिन्होंने मेरी माँ को मौत की नींद सुला दिया। उसके मुंह से ये बात सुन के मुझे कुछ समझ ना आई, और मैं हाथ पकड़ के उसे बरामदे में ले आया। जायदा, मुझे पहेलियां बुझवाने की आदत नहीं, तुम सब कुछ बता दो। मैंने गुस्से में एक मर्तबा दोबारा से कहा तो वो डर गई और सारी कहानी मेरे गोश गुजार कर दी। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये सब भी हो सकता है, मगर जो भी था उसे ये सब नहीं करना चाहिए था। वो कह रही थी कि उनके कुछ रिश्तेदारों ने उनके घर पे काला जादू किया, जिसकी वजह से उसकी माँ इस दुनिया से चली गई, और अब उसे शक था कि वो लोग उस पर भी काला जादू कर रहे हैं ताकि उसके यहाँ औलाद ना हो। उनके अपने ख़ानदानी झगड़े थे जिन्हें वो ख़त्म नहीं कर सकती थी, मगर इस तरह से बदला ले रही थी। उसके मुंह से ये सब सुन के पहले तो मुझे यकीन ही ना आया, लेकिन जब उसने कुछ सबूत दिखाए तो मुझे यकीन करना ही पड़ा। कुछ वॉइस रिकॉर्डिंग्स थीं जो उसकी बहन ने उसे भेजी थी, जिनमें उनका रिश्तेदार वाज़ेह तौर पे कह रहा था कि हम इन लोगों को बर्बाद कर देंगे। ना जाने उनका क्या मामला था, ये तो मैं नहीं जानता था, मगर ये सब मुझे वाज़ेह तौर पे सुनाई दे गया था। मैंने उसके दोनों हाथों को पकड़ा और उसे अपने करीब कर लिया। ज़ायदा, तुम ठीक नहीं कर रही, हम इस मामले को किसी और तरीके से भी ठीक कर सकते हैं। तुम इस बारे में कुछ नहीं जानती, तो तुम क्या कर लोगी? मैंने कहा तो वो कहने लगी कि मैंने मोबाइल पे सब सर्च कर लिया है और सारा सामान भी मंगवा लिया है। मैं अब उन पे वैसे जादू करूंगी जैसे वो मुझ पे कर रहे हैं। उसे तरीका नहीं आता था। वो रोते हुए बस ऐसे ही बोले जा रही थी। मैं जानता था कि वो जज्बात में आके ये सारी बात कर रही है। मैंने उसे अपने सीने से लगा लिया और उसकी पीठ सहलाने लगा तो वो फूट फूट के रोने लगी और कहने लगी, आप खुद बताएं, अगर मैं ये सब ना करूं तो मैं क्या करूं? मैं उनसे अपना बदला लेना चाहती हूँ। काला जादू करके उन्होंने मेरी माँ को मौत की नींद सुला दिया और अब मेरे पीछे पड़ गए। मैंने उसकी आंखों से आंसू साफ किया और उससे वादा किया कि मैं तुम्हारा भरपूर साथ दूंगा, मगर हम खुद इस बारे में कुछ नहीं कर सकते। हमें किसी आलम से राब्ता करना होगा। एक मौलवी साहब थे जो हमारे मोहल्ले की मस्जिद के इमाम थे, लेकिन अब वो यहाँ पे इमाम नहीं थे, वो कहीं और शिफ्ट हो गए थे। अगली सुबह हम दोनों वहाँ पे पहुँच गए और उन्हें सारी बात बताई तो उन्होंने कुछ कुरानी आयात का विर्द बताया और कहा कि अपने घर में ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक पढ़ा करें तो ये असर खुद ब खुद ही ज़ायल हो जाएंगे। मौलवी साहब ने भी यही कहा कि बुरों के साथ बुरा तो नहीं बन सकते, मगर बुराई का तोड़ ज़रूर कर सकते हैं। हमने घर आकर स्टोर रूम से सारा सामान निकाल के बाहर फेंक दिया और स्टोर रूम साफ कर दिया। जाहिदा की भी अब समझ लग गई कि उसे ये सब खुद नहीं करना चाहिए था, मगर वो क्या करती? वो मुझसे ये सब शेयर भी नहीं कर सकती थी और इस मामले को हल भी करना चाहती थी। वक्त गुजरता जा रहा था। हम हर रोज़ अपने घर में कुरान पाक की तिलावत करते और 5 वक्त की नमाज अदा करते और वो वज़ाइफ भी करते जो मौलवी साहब ने बताए थे। आहिस्ता आहिस्ता मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे हमारे घर में कोई पॉजिटिव एनर्जी आ रही हो। हर चीज़ ठीक हो रही थी। जाहिदा का मूड भी अब हर वक्त ठीक रहता था।
پہلے جو وہ ہر وقت چھت پہ چلی جاتی، اب وہ وہاں بھی نہ جاتی، اور پھر پورے 6 ماہ بعد جب اس نے اولاد کی خوشخبری سنائی تو میں خوشی سے پاگل ہو گیا۔ جادو کا اثر ختم ہو چکا تھا، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے کلام سے، اور اب ہم دونوں میاں بیوی ماں باپ کے رتبے پہ فائز ہونے والے تھے، اور یہ ہمارے لیے بڑی کامیابی تھی۔ ہمارے دشمنوں کو معلوم نہیں تھا کہ ہم نے کیا کیا اور کیا نہیں، لیکن یہ خبر اب سارے خاندان میں پھیل گئی کہ زاہدہ حاملہ ہے، اور ویسے بھی میری ان سے کوئی دشمنی نہیں تھی۔ اس کے قریبی رشتہ دار تھے اور ان کے آپس میں کچھ زمینوں کے مسئلے تھے۔ جو بھی تھا اب ہمارا مسئلہ حل ہو گیا اور ہماری زندگی میں بہار آ گئی، اور وہ گتھی بھی سلجھ گئی جسے میں بہت عرصے سے سلجھانا چاہ رہا تھا کہ آخر وہ اسٹور روم میں جا کے کرتی کیا ہے۔